क्या सरकटे सचमुच में होते हैं? हकीकत में इनका वजूद है या फिर सच में सिर्फ फिल्मों की हद तक ही ये चीज़ें होती हैं या कहानियों की हद तक ही होते हैं? क्या सच में सरकटे का वजूद है? यही बात मैं आज आपको अपनी वीडियो में बताने वाली हूँ, अगर आप इस चीज़ को जानना चाहते हैं। पहली बात तो यह है कि ये सरकटा क्या होता है? असल में ये जिन्नातों में से ही एक जिन्नात होते हैं और इनके पास इतनी पावर होती है कि वो किसी का भी रूप ले लें, वो कुछ भी बन जाएं। कभी वो इंसान भी बन सकते हैं, कभी जानवर भी, और यहाँ तक कि हम इंसानों में से भी वो किसी का भी रूप ले सकते हैं, कभी आपकी बहन का और कभी आपके भाई का। और जब वो इतना कुछ कर सकते हैं तो उनके पास ये पावर भी होती है कि वो किसी भी इंसान को डराने के लिए इस तरह का रूप इख्तियार करते हैं बगैर सर का जिस्म। आज इसी से रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट वाकया है जो मैं आपको बताने वाली हूँ, जो कि हमारे एक सब्सक्राइबर के साथ हुआ और उन्होंने हमें ये स्टोरी शेयर की है। ये स्टोरी कहीं दूर की नहीं बल्कि यहाँ कराची में मौजूद कुरंगी में जो नदी है, कुरंगी नदी, ये वहाँ का वाकया है। जो लोग भी कुरंगी नदी से गुजरते हैं वो अच्छी तरह जानते होंगे कि मैं किस नदी की बात कर रही हूँ। ये कुरंगी की काफ़ी बड़ी नदी है और रात को बिल्कुल वीरानी होती है। एक तरफ से सारे शहर का सारा सीवरेज का पानी आता है और दूसरे साइड पर वो समंदर की तरफ निकल जाता है, और राइट और लेफ्ट पर बिल्कुल ही अंधेरा, दूर दूर तक अंधेरा होता है, वीराना होता है, और वहाँ पे सिर्फ गंदा पानी बह रहा होता है और बीच में से एक रोड निकल रहा है जहाँ सारा ट्रैफिक जा रहा होता है। और ये वाकया वहीं पर ही पेश आया है आधी रात को। आगे का वाकया मैं आपको इनकी ज़बानी ही सुनाती हूँ। उससे पहले आप यहाँ तक आ गए हैं तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जल्दी से कर दें। जिन्होंने कर दिया है उनके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, और जिन्होंने नहीं किया है वो भी कर दें। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। मेरा नाम जुल्फिकार है, कराची के एरिया कुरंगी में रहता हूँ। ये कहानी लिखते हुए भी मेरे हाथ कांप रहे हैं, क्योंकि जो मैंने देखा उसके बाद मुझे यकीन हो गया कि कुछ चीज़ें सिर्फ कहानियों तक महदूद नहीं होती, हकीकत में भी होती हैं। ये वाकया 2003 की सर्दियों की रातों का है। रात का वक्त था। उस वक्त मैं प्राइवेट जॉब करता था। उस दिन लेट हो गया था, काफ़ी लेट हो गया था। रात के तकरीबन 2 बजे का वक्त था। मैं बाइक पर घर वापस आ रहा था कुरंगी नदी से। बिल्कुल अंधेरा था और ट्रैफिक तो था ही नहीं, पूरा रोड उस वक्त खाली था, और जो आखिरी गाड़ी थी वो भी इतनी दूर थी मुझसे कि वो पूरा जो रास्ता था उसको क्रॉस करके आगे जा चुकी थी, क्योंकि सर्दियों की रातें थीं। खैर, मैं बाइक लेकर उस रोड से गुजर रहा था। वहाँ स्ट्रीट लाइट्स भी बिल्कुल भी नहीं है, वहाँ स्ट्रीट लाइट्स, और बिल्कुल अंधेरा है, ट्रैफिक बिल्कुल ज़ीरो। अचानक मुझे महसूस हुआ कि पीछे से कोई मुझे देख रहा है, पीछे कोई चीज़ खड़ी है। मुझे अपनी साइड की नज़र से ऐसा महसूस हुआ कि जैसे ही मैं गुजरा हूँ तो वहाँ कुछ चीज़ थी जो खड़ी हुई थी। मैं अपना वहम समझा। मैंने फिर भी साइड मिरर में चेक किया तो वहाँ कुछ भी नहीं था। फिर मैं बाइक चलाता हुआ और आगे निकल गया। फिर अचानक बाइक मेरी वहीं पर ही बंद हो गई और मैं वहाँ पे बैठ के बाइक को साइड में मैंने वहाँ पर अपनी बाइक को साइड में लगाया और बैठ कर अपने मोबाइल की टॉर्च ऑन करके चेक करने लगा कि क्या मसला हुआ है। रोड बिल्कुल खाली था। तब मेरी नज़र रोड के कोने पर गई। वहाँ कोई खड़ा था, लंबा, बहुत लंबा। ब्लैक से उसने कपड़े पहने हुए थे, काफ़ी लंबे, जैसे कोट होता है। मैंने सोचा कोई चौकीदार वगैरह है, यहाँ से गुजर रहा होगा। फिर उसने एक कदम आगे बढ़ाया और उस लम्हे मेरा जिस्म बिल्कुल ठंडा हो गया जब मैंने उसको देखा कि उसका सर ही नहीं था। सर के बगैर एक इंसान मेरे सामने खड़ा था। उसके शोल्डर पर सर की जगह कोई चीज़ ही नहीं थी। तो कोई खून निकल रहा था, ना ही कोई जख्म, बस खाली। वो चल रहा था सीधा मेरी तरफ। मैंने उसको देखकर ज़ोर से चीख मारी, बाइक स्टार्ट करने की कोशिश की। वो थोड़े फासले पर था और मैंने जल्दी जल्दी बाइक पर किक लगाई। बाइक स्टार्ट ही नहीं। मैं अपनी कोशिश जारी रखी और बाइक को स्टार्ट करता रहा। मेरे बिल्कुल कान के पास अचानक से हल्की सी सरगोशी जैसी आवाज़ आई, जैसे कोई कान के पास सरगोशी कर रहा है, और मेरा नाम पुकारा आहिस्ता से, जुल्फिकार। मैंने घूम कर देखा तो कोई नहीं था। वो अभी भी उस रोड के कोने पर खड़ा था और जो उसने 2 कदम बढ़ाए थे वो वहीं पर ही खड़ा था, उससे आगे वो आया नहीं। मैंने फिर से अपनी बाइक को स्टार्ट करने की कोशिश की तो इस बार मेरी बाइक स्टार्ट हो गई। मैं जल्दी से बाइक पर बैठा और बैठकर जैसे ही मेरी बाइक आगे चली और मैंने जैसे ही पलटकर पीछे देखा, इस बार वो बिल्कुल मेरी बाइक के साथ साथ चल रहा था। मेरी बाइक बिल्कुल उसके बराबर में थी।
جیسے ہی میں نے یہ منظر دیکھا، نہ جانے کیا ہوا، میری بائک رک گئی یا میں نے روک دی۔ میں اتنا گھبرا گیا تھا، مجھے سمجھ نہیں آیا کہ بائک میں نے روکی یا خود رکی۔ بہرحال بائک رک گئی، گرتا ہوا چھوڑ کے وہیں سے بھاگا۔ میں بھاگا، بھاگتے بھاگتے میں نے اس بار پیچھے پلٹ کے نہیں دیکھا کیونکہ میری ہمت نہیں تھی۔ مجھے لگا اگر میں نے پیچھے پلٹ کے دیکھا اور اس بار وہ میرے بالکل قریب ہوا تو شاید میں خوف سے ہی مر جاؤں گا۔ بھاگتے بھاگتے اچانک میں زمین پر گرا، میں ہانپ رہا تھا، میں کانپ بھی رہا تھا، اور بس اس کے بعد مجھے نہیں پتا چلا کہ میں کب بے ہوش ہو گیا۔ وہاں سے کوئی شخص گزر رہا تھا تو اس نے مجھے وہاں پر گرا ہوا دیکھا اور اسی نے مجھے وہاں سے اٹھایا اور اپنی گاڑی میں ڈال کر وہ مجھے روشنی کی طرف لے کر آیا۔ میری حالت کافی خراب تھی تو وہ مجھے ڈاکٹر کے بھی لے گیا، اور ڈاکٹر نے مجھے جب چیک کیا تو اس نے کہا کہ ایکسٹریم شاک کی وجہ سے ان کی حالت ہوئی ہے۔ بہرحال اس نے مجھے کچھ ٹریٹمنٹ دیا، میں ہوش میں آیا، میری طبیعت بہتر ہوئی، نہیں پتا چلا میری بائک کہاں گئی۔ کافی دیر ہو چکی تھی تو اس شخص نے مجھے بتایا کہ مجھے آپ روڈ پر بے ہوش ملے تھے تو میں آپ کو لے کر آ گیا، اور اس کے علاوہ مجھے وہاں کوئی بائک نظر نہیں آئی۔ ظاہر سی بات ہے کہ کافی دیر تک اگر کوئی چیز وہاں پر کسی کی رہ گئی ہے تو وہ چوری بھی ہو سکتی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ کسی کو میری بائک نظر آئی ہو اور وہاں سے وہ چوری کر کے لے گیا، اور میں جس جگہ بے ہوش ہوا تھا وہاں کافی اندھیرا تھا، شاید اس کو میں نظر ہی نہ آیا ہوں، اور شاید اللہ تعالیٰ نے اس شخص کے ہاتھوں ہی یہ نیکی لکھی ہو جو مجھے گاڑی میں اٹھا کر لے کر آیا تھا۔ میری جان بچ گئی، لیکن اب میں احتیاط کرتا ہوں کہ رات کے وقت میں کرنگی کی اس ندی کے پاس سے بھی نہیں گزرتا۔ اس سے پہلے بھی میں ایک بار، یہ تقریباً کافی پرانی بات ہے، اس سے پہلے بھی میں ایک بار رات کو کرنگی ندی کے پاس سے گزر رہا تھا، تو اس وقت بھی کافی اندھیرا تھا۔ میں اسی روڈ سے گزر رہا تھا جب میرے ساتھ یہ واقعہ نہیں ہوا تھا، اس واقعے کے ہونے سے کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے۔ تو جو ندی کی طرف کا ایریا وہ کافی ویرانہ ہوتا ہے۔ جب میں نے چلتی بائک پر اس طرف دیکھا تو وہاں کافی فاصلے پر ایک آدمی تھا اور اندھیرے میں کھڑا ہوا تھا۔ مجھے اس کا پورا عکس فیل ہو رہا تھا کہ کوئی شخص کھڑا ہے اور کافی آگے تھا، وہ اتنا آگے تھا کہ رات کے اس پہر میں اتنا آگے کوئی شخص اگر کھڑا ہے تو کوئی نارمل بات نہیں۔ اور اچانک سے میں نے اس کو دیکھا کہ اس کا چہرہ روشن ہوا ہے، یا تو اس کے ہاتھ میں کوئی روشنی تھی یا کوئی آگ تھی۔ ایک سیکنڈ کے لیے اس کا چہرہ روشن ہوا، اس کا چہرہ کافی بڑا تھا اور مجھے اس کی آنکھیں جلتی ہوئی نظر آئیں، اور اس کے بعد اچانک سے وہ پلٹ کر کھڑا ہو گیا، یعنی اس نے اپنی کمر میری طرف کر لی۔ یہ چیز میں نے دیکھی تھی اس دن، میں نے اس چیز کو اوائڈ کر دیا، اور اس کے 2 سے 3 سال بعد یہ واقعہ میرے ساتھ ہوا جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ میں نہیں جانتا وہ کیا تھا، لیکن جو بھی تھا وہ بہت خوفناک تھا۔ اچھا، اس اسٹوری کو سٹارٹ کرنے سے پہلے میں نے آپ کو ایک چیز بتائی تھی کہ یہ کچھ الگ چیز نہیں ہوتی، الگ مخلوق نہیں ہے سرکٹا، بلکہ یہ جناتوں میں سے ہی ایک قسم ہے، اور جو کچھ ذوالفقار کے ساتھ ہوا وہ بھی انہی جناتوں کی ایک قسم میں سے تھا۔ خیر، اگر آپ لوگوں کے ساتھ بھی ایسا کوئی انسیڈنٹ ہوا ہے تو اسے آپ ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا کامنٹ سیکشن میں، اور اگر آپ کی کوئی لمبی سی اسٹوری ہے جس کو آپ اس چینل پہ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو جلدی سے اس ای میل ایڈریس پر اپنی اسٹوری کو شیئر کر دیں، اور ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، ہیر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔